अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं टुडे हॉरोस्कोप और हमेशा की तरह आज भी मेरे साथ मौजूद हैं आपके बहुत ही प्यारे, आप देखते हैं सुनते हैं बड़े पसंद करते हैं डॉक्टर उमर फारूक साहब। मुल्क में जितनी भी अब इस वक्त डेवलपमेंट हो रही हैं, इस पे माजी में मैंने डॉक्टर साहब से कुछ इंटरव्यूज किए थे। उनके जो लिंक्स हैं उन वीडियोस के, वो मैं जरा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लगा रहा हूँ, वो आपने जरूर देखने हैं। क्योंकि मैं आपको बताता चलूं कि डॉक्टर उमर फारूक साहब ने ही पेशन गोई की थी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बिलखसूस चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल पाकिस्तान की अदलिया बड़े फैसले देगी और उन्हीं बड़ी फैसलों के नतीजे में इन लोगों की इंक्वायरियां खुलेंगी। ये डॉक्टर साहब ने तब कहा था जब इसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा था। तो अब यही हुआ, नैब तरामीम का फैसला आ गया, नैब तरामीम कल अदम करार दे दी गई और उसके बाद अब इंक्वायरियां खुलने जा रही हैं। तमाम सियासी जमातों की चीखें हैं। दूसरी वीडियो का मैं लिंक लगा रहा हूँ जिसमें डॉक्टर साहब ने हमें बताया था कि अभी ये जब हुकूमत से जाएंगे तो इनकी लड़ाई शुरू होगी। अब हमने देखा कि जो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून है वो दस्तो गिरेबां है। तीसरी वीडियो का जो मैं आपको लिंक लगा रहा हूँ वो आपने जरूर देखना है और उसमें डॉक्टर साहब ने बताया था कि जनाब निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ जो हैं वो बहुत कमजोर आदमी हैं और वो कोई बड़ा काम नहीं कर पाएंगे, वो खुद भी मुश्किलात में फंस सकते हैं। और अब जो नैब तरामीम का फैसला आया उससे उन्होंने भी फायदा उठाया हुआ था और अब उनके खिलाफ भी इंक्वायरियां चलने जा रही हैं। तो ये सारी वो बड़ी प्रोडिक्शंस थी जो कि मैंने चाहा कि डॉक्टर साहब का क्रेडिट है कि उन्होंने ये बातें तब बताई, जायचों से देखकर बताई, मेरे सवालात पर बताई जब इसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा था। तो अब एक बार फिर से डॉक्टर साहब से जरा पूछते हैं मुल्क की सूरत हाल के हवाले से। अच्छा डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो बताइएगा, उसी पेशन गोई को मजीद जरा बताइएगा, जायचा इस वक्त क्या कहता है कि ये वो आपने इंक्वायरियों की बात की थी वो अब खुलने जा रही हैं, तो इसकी जद में जितने लोग आएंगे क्या वो उनका बचना इस बार मुश्किल मुमकिन है? देखिए, ये तो एक बड़ा मुश्किल इसका जवाब देना है कि क्या वो बच पाएंगे। हर एक बंदे का जायचा या पैदाइश तो हमारे पास नहीं है। हम तो मुल्की लेवल पे बात करते हैं, लेकिन एक बात तय है और वो बात ये है कि जितने भी लोग ये समझते थे कि जी अब हम आगे हैं बरसर इक़्तिदार और हम जो चाहेंगे करेंगे, उनकी सूरत बनी नहीं थी, क्योंकि सैटर्न मैंने अर्ज किया नेपच्यून के साथ था और वो रिवर्स हुआ। उसी रिवर्स की हालत में मौजूदा निगरान वजीर आज़म ने हल्फ उठाया। तो अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में कसम खाई है सितारे की, वाइला रब्बे का रुजा, कसम है सितारे की जब वो उठा चले। ये एक नहस टाइम होता है जायचे में, एक्सपीरियंस भी यही है। तो इस नहस टाइम में क्योंकि इन्होंने हलफ उठाया और भाग के आगे वज़ीर आज़म बने और इनके खिलाफ केस भी खुल गए, ठीक है ना? बल्कि पहले माफ़ी थी वो भी ख़त्म हो गई। ये इनके कमज़ोर होने की बहुत बड़ी दलील है जो हमने ज़ायचे से ढूँढी। बाकी रह गई बातें ये कि अभी क्या सूरत-ए-हाल, आने वाले वक़्त में क्या है? हमने एक दफ़ा पहले बात की थी कि यार जिन लोगों ने अपने ओहदे का, अपने असर और रसूख का गलत फ़ायदा उठाया, वो अब भुगतेंगे। अभी उसमें जो पाकिस्तान के ज़ायचे में सूरत-ए-हाल है, वो एक ग्रहण लगने जा रहा है और जो ग्रहण है ना पाकिस्तान के हाल के खाने में है और इससे बहुत सारे लोग डिस्टर्ब होंगे, ग्रहण से भी डिस्टर्ब होंगे। मतलब अभी एक प्रॉब्लम से निकले हैं जो मैंने अर्ज़ किया था कि मरीख़ और इसकी जो ज़ुहल की नहस नज़र थी, उसमें से ये निकले हैं और अब ये नए रोले में फँसने वाले हैं। अच्छा, एक बात मैं और आपको बताता चलूँ कि ये जो पाकिस्तान का ज़ायचा है, मैंने अर्ज़ किया कि 2026 तक इन क्राइसिस है, मुश्किलात हैं। तो ये जो अगर ज़ायचे को बगौर पढ़ा जाए, तो ये जो हालात नज़र आ रहे हैं, दरअसल इन हालात के पीछे भी कुछ और लोग हैं, जिन्होंने ये हालात पैदा किए हुए हैं और ये सबको पता है कि सूरत-ए-हाल क्या है। और हमारे ज़ायचे में तो सूरत-ए-हाल कुछ और है, लेकिन यहाँ सूरत-ए-हाल कुछ और है। हम भी चुप करके बैठे हुए देख रहे हैं आगे क्या होता है। क्योंकि अल्लाह की जो हुक्म है, अल्लाह का जो फ़ैसला है, वो कवी है और गालिब है। हमारा तो एक अंदाज़ा है छोटा-मोटा, गलत भी हो सकता है, हम कोई इस पे नहीं कहते। लेकिन जो अगर एस्ट्रोलॉजी के तालिब-इल्म के तौर पे मौजूदा ज़ायचे को हम पढ़ते हैं, इसमें जो बातें हैं वो कुछ और हैं। हाँ, अभी हो कुछ और रही। लेकिन एक बात है कि आने वाले वक़्त में इनके असरात बड़े दूरअर्स हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, आपकी इसी बात का कि जिन लोगों ने अपने ओहदों का नाजायज इस्तेमाल किया है वो मुश्किलात में फंसेंगे, उसका एक और सबूत भी आज सामने आ गया है। जिस तरह हमने देखा कि पंजाब हुकूमत ने, वफाकी हुकूमत ने अदालतों के अहकामात नहीं माने और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने डीसी और पुलिस अफसरान जो है
ان کے اوپر فرد جرم اور جو توہین عدالت کی کارروائی کرنے کا کہا ہے، اس حوالے سے آج سپریم کورٹ آف پاکستان سے بڑا فیصلہ آیا ہے۔ سپریم کورٹ نے تمام ہائی کورٹس کو یہ حکم جاری کیا ہے کہ وہ افسران، وہ بیوروکریٹس جو اگر عدلیہ کا فیصلہ نہیں مانتے تو وہ کسی بھی جو رعایت ہے اس کے مستحق نہیں ہے، اور ان کے خلاف سخت کارروائی کی جانی چاہیے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ جناب کیونکہ یہاں اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس بابر ستار کے پاس ایک کیس لگا۔ جی جی بالکل عرض یہ ہے، سوری قطع کلامی کی معافی چاہتا ہوں، ہم نے پچھلی ویڈیو میں کہا تھا کہ ہر آنے والا ایک دن سورج نکلے گا، سورج طلوع ہوگا اور غروب ہوگا، اور سپریم کورٹ اور عدلیہ سٹرونگ ہوتی جائے گی۔ یہ ذائچے پہ قانون اپلائی ہو چکا ہے بھائی جان، اب یہ قانون چلنا ہے۔ ہم نے تو پہلے بات کی تھی کہ ہر آنے والا ایک دن جو ہے وہ عدلیہ کو سٹرونگ کر رہا ہے، ذائچے کے مطابق باتیں یہ ہیں، اور اسی کا ہمیں انتظار تھا۔ ایک بات، دوسری بات میں یہ عرض کرتا چلوں کہ میرا جو ایک کال جو چیف جسٹس صاحب نئے آ رہے ہیں، تو میری ایک فیس ریڈنگ کے حوالے سے ان کے بارے میں میرا ایک اندازہ ہے کہ وہ بہت دلیر آدمی ہیں، وہ کمزور اعصاب کے بندے نہیں ہیں، لہٰذا اگر کوئی میرے خیال میں انہیں یہ سمجھے گا کہ وہ کمزور اعصاب کے بندے ہیں تو وہ میرے خیال غلطی پہ ہوگا، لیکن بہرحال ہمارا ایک اندازہ ہے، آنے والا وقت انشاءاللہ ثابت کرے گا۔ آنے والا وقت ثابت کرے گا۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، اگلے سوال سے پہلے نا میں ایک چھوٹی سی بات آپ کے لیے اور ناظرین کے لیے، کیونکہ جب آپ ذائچہ بتاتے ہیں، ذائچے سے علم بتاتے ہیں، تو ہم یہاں جو عدلیہ میں معاملات دیکھ رہے ہوتے ہیں تو اس کی درستگی کا بڑی حد تک جو ہمیں اندازہ ہوتا ہے تو وہ باتیں ہم یہاں پر کرتے ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے، ہم نے گزشتہ دور میں دیکھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے فیصلے دیے، اگر ان فیصلوں کو نہیں مانا گیا تو ان کی سب سے بڑی وجہ جو یہ تھی کہ عدلیہ کو تقسیم کیا ہوا تھا کچھ لوگوں نے۔ تو اب قاضی فائز عیسیٰ، جیسے آپ نے کہا کہ ان کی فیس ریڈنگ کے حوالے سے کہ وہ دلیر جج ہیں اور وہ بڑے دبنگ فیصلے کریں گے، عدلیہ ہر آنے والے دن مضبوط ہوگی، تو اب وہ ابھی چیف جسٹس نہیں بنے، کل انہوں نے حلف اٹھانا ہے، اس سے پہلے ہی وہ مختلف کوششوں میں لگ گئے ہیں کہ عدلیہ کو یونائٹ کیا جائے، اور اگر عدلیہ کو یونائٹ کر لیا جاتا ہے تو پھر تو آپ کی وہ جو پیشن گوئی ہے، آپ نے کہا کہ ہر آنے والے دن عدلیہ مضبوط ہوتی جائے گی، تو ذرا اس حوالے سے تھوڑا سا مزید بتائیے گا کہ عدلیہ جب مضبوط ہوگی اس کے بعد کیا اس میں تمام تر سیاسی جماعتوں کو کوئی ریلیف ملتا دکھائی دے گا جو اس وقت زیر اعتاب ہیں؟ دیکھیں، جو میرا ایک اندازہ ہے، میں نے تو بہت زیادہ اس میں جتنا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے عقل سے نوازا، اس کی مہربانی ہے، میں نے تو بہت ساری اور باتیں بھی ڈھونڈ رکھی ہیں، لیکن ایک بات صرف بتاؤں گا، صرف ایک بات جو بطور طالب علم میں نے ذائچے میں دیکھی، پاکستان کے ذائچے میں، عدلیہ کا سٹرونگ ہونے کا مطلب بہت سارے لوگوں کی موت ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ عدلیہ کا سٹرونگ ہونے کا مطلب بہت سارے لوگوں کی موت ہے، یہ بات یاد رکھیے گا، اور آنے والا وقت یہ ثابت کرے گا۔ بہت بڑی بات آپ نے ڈاکٹر صاحب کہہ دی کہ عدلیہ کا مضبوط ہونا کچھ لوگوں کے لیے موت ہے۔ چلے آنے والے وقت میں دیکھتے ہیں، مگر آپ کے ناظرین بھی کچھ شکوہ کرتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب زیادہ تر باتیں اپنے پاس رکھ لیتے ہیں اور بہت کم باتیں ہمیں بتاتے ہیں، تو میں تو کوشش کروں دیکھیے، گا کہ میں زیادہ سے آپ زیادہ بات نکلوا سکوں آپ سے۔ ہم آپس میں باتیں کرتے ہیں، ذائچے کی اندازہ لگاتے ہیں نا، ہم نے تو آج کو پتہ ہے وسیم صاحب، آج تک کبھی نہیں کہا کہ ہماری بات حرف آفت، ہم تو ایک اندازہ لگانے والے بندے ہیں یار، ہمیں ایک اندازہ ہے۔ دیکھیے، مافیاز جو ہے نا، مافیاز، یہ میں ذائچہ بیان کرتا ہوں، میں کوئی اپنے اس کی بات نہیں کر رہا، ایک جگہ پہ مافیا راج کر رہا ہے، ٹھیک؟ اب وہ مافیا کی موت ہی ہے تو عدلیہ سٹرونگ ہوگی تو اس کی موت نہیں آ جائے گی، قانون پہ جب عمل ہوگا تو اس کی موت آ جائے گی۔ تو پاکستان کے ذائچے میں بتاتا چلتا ہوں یار، میں ایک طالب علم ہوں، پاکستان کے ذائچے میں اس وقت جو صورتحال ہے عدلیہ کے ستارے کی، وہ برس فور میں مشتری بیٹھا ہوا ہے، گور ورث ہے، لیکن اس کو آنے والے وقت میں ستارے ناظر ہونے والے ہیں، اور یہ میں بتاتا چلوں، جیسے جیسے ستارے آنے والے وقت میں مشتری کو اپنی طاقت دیں گے، عدلیہ سٹرونگ ہوتی جائے گی، کیونکہ اس ستارے نے اب بادشاہ کے خانے کی سمت میں اس کا ٹریول جاری ہے، جو جاری رہے گا، اور عدلیہ سٹرونگ ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ عدلیہ سٹرونگ ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ ناظرین، ویڈیو کے اسی حصے میں ہم نے ذرا ملکی صورتحال پر بات کی اور ان پیشن گوئیوں پر بات کی جو ڈاکٹر صاحب کے ماضی میں کی گئی پیشن گوئیاں اب درست ثابت ہوئی۔